बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस वक्त बुलाया गया तबीब को तो तबीब ने कहा ये तो जहर है और जहर जानबूझकर लगाया गया। बहरहाल इमाम को शिफा भी हुई और मदीना आए और अब की मर्तबा जो तीसरी बार जहर दिया गया वो हीरे को पीसकर इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो के मशकीज़ा के अंदर डाल दिया गया। इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो 27 सफर की रात सोए हुए थे। अचानक नींद से बेदार हुए। हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा इबादत में मसरूफ थी। आपने नींद से बेदार होकर हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा को आवाज दी और हजरत ज़ैनब इमाम की तरफ मतवज्जा हुई। हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाने लगे कि मैंने ख्वाब में नाना जान और अम्मी और अब्बा जान को देखा कि वो मुझे जन्नत की सैर करवाते हैं। मैंने नाना जान से अर्ज किया कि आप मेरे हालात से बाखबर हैं। मुझे तमाचे लगाए गए, मेरे पैरों तले से मसल्ला खींचा गया, कितना सताया गया। मेरे सामने उस वक्त मदीने में मेरे वालिदैन को गाली दी जाती है। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इस दौर से गुजर रहा हूँ। आका ने फरमाया कि सब्र करो, तुम बहुत जल्द हमसे आकर मिलने वाले हो। इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने एक और ख्वाब देखा कि आपकी पेशानी पर कुल हुवल्लाह शरीफ लिखी हुई है। ये ख्वाब जब लोगों ने सुना तो खुश हुए, लेकिन आपके शागिर्द सईद इब्ने मुसैब ने सुना तो आपने फरमाया कि मौला, अगर ये ख्वाब की ताबीर पूरी हो गई तो समझ लीजिए आप बहुत जल्द दुनिया से जाने वाले हैं। कुछ ही दिन बचे हैं। ये ख्वाब तो था ही, सब लर्जे हुए थे। उस ख्वाब ने और लर्जा दिया। इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, बहन मैंने ख्वाब देखा। हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा ने पूछा कि ये कैसा ख्वाब है। इमाम ने मशकीज़ा लाने का कहा और मशकीज़े से जब पानी पिया तो मशकीज़े में मौजूद जो हीरा पीस कर डाला गया था वो आपके पेट में चला गया। रवायतों में आता है, मौर्रिखीन लिखते हैं कि आपके कलेजे के 72 टुकड़े हुए। बाज ने लिखा कि 80 टुकड़े हुए। बाज ने लिखा कि आपकी आंतों और कलेजे के 100 से ज्यादा टुकड़े हुए। जब आप क्या करते तो वो टुकड़े होकर गिरते। सोचिए जरा ये हीरा क्या होता है। उसको कांच पे चलाएं तो कांच कट जाता है। यजीद सिर्फ कातिल हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ही नहीं है, बल्कि कातिल हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो भी हैं। इस पर तो सब इत्तफाक करते हैं कि साजिश यजीद की थी, लेकिन जहर दिया किसने, इस पर तारीख खामोश है। हजरत मौलाना हसन बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक औरत का नाम लिखा है, लेकिन मुफ्ती जलालुद्दीन रहमतुल्लाह इस पर खामोशी का हुक्म देते हैं। मौर्रिखीन इसमें इतने उलझे हुए हैं कि कोई वाज़े मौक़िफ़ पेश नहीं किया जाता, लेकिन पढ़े लिखे लोग हैं उनके लिए एक बात है कि जहर देने वाला कौन है। जिस वक्त टुकड़े होकर गिरने लगे तो इमाम ने हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुलाने का हुक्म दिया ताकि कुछ नसीहत कर दूं। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए और हालत देखकर गले मिलकर खूब रोए। भाई बताओ आपको जहर किसने दिया? इसलिए कि सैयदुल साबिरीन का नवासा है। भाई मुझे जिस पर शक है अगर वही है तो अल्लाह बेहतरीन इंतकाम लेने वाला है और शक की बुनियाद पर किसी को कत्ल नहीं किया जा सकता, क्योंकि मैं नाम लूंगा तो तुम कत्ल करोगे और शक की बुनियाद पर किसी को कत्ल नहीं किया जा सकता। अल्लाह बेहतरीन इंतकाम लेने वाला है। जब इमाम हसन ने इमाम हुसैन को नहीं बताया कि कातिल कौन है तो हतमी तौर पर किसी के बारे में ये फैसला कर देना कि फला कातिल है, हम समझते हैं कि ये ज्यादा मुनासिब नजर नहीं आया। बहरहाल जब सुबह हुई और लोग जमा होने लगे तो उस वक्त इमाम हसन ने कहा, हुसैन मेरा चेहरा कैसा नजर आ रहा है? इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने रोते हुए फरमाया, आपका चेहरा हरा हो गया। मुस्कुरा कर कहा, इस तकलीफ में मुस्कुराया है हसन जिस तकलीफ में लोग सारी खुशियां लोगों की छीन जाती हैं।
حسن مجتبی نے جب سنا کہ میرا چہرہ ہرا ہو گیا تو فرمایا حسین یاد ہے نانا کی حدیث معراج مکمل ہو گئی ہے۔ لوگوں نے پوچھا کہ حدیث معراج کیا ہے؟ فرمایا کہ جب میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر گئے تھے اور ہماری پیدائش بھی نہیں ہوئی تھی تو نانا معراج پر جنت کی سیر کر رہے تھے تو جنت میں 2 محل دیکھے، ایک ہرا تھا اور ایک لال تھا۔ اس وقت رضوان جنت نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جاتے جاتے اپنے شہزادوں کے محل بھی دیکھ جائیں جن سے پوری جنت کا حسن دوبالا ہوتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ہرا کس کا ہے اور لال کس کا ہے؟ کہا کہ لال تو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے اور ہرا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے۔ میرے حضور نے پوچھا کہ رضوان یہ تو بتاؤ کہ حسن کا ہرا کیوں اور حسین کا لال کیوں؟ تو رضوان کی گردن جھک گئی اور آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اہل بیت کی محبت میں رضوان جنت بھی روتا ہے جبکہ جنت میں کوئی رو نہیں سکتا۔ جنت وہ ہے جہاں رویا نہیں جاتا، لیکن یہ شہادت حسین ہے، اسے جب بھی یاد کیا جاتا ہے تو رضوان جنت بھی روتا ہوا نظر آتا ہے۔ رضوان کی عرض کرنے کی ہمت نہ ہوئی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بتاتا ہوں، اللہ کے حکم سے یہ ہرا اس لیے ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو زہر دیا جائے گا اور ان کا چہرہ اور جسم ہرا ہو جائے گا، اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو کربلا میں شہید کیا جائے گا اور شہادت کی وجہ سے خون سے سارا جسم لال ہو جائے گا، اس لیے حسن کا ہرا اور حسین کا لال محل۔ حضور کی یہ حدیث معراج پوری ہو رہی ہے۔ اس کے بعد حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کو جانے کا حکم دیا اور گھر والوں کو ٹھہرنے کا کہا۔ اس وقت مولا حسن کے 3 یا 4 بیٹے تھے۔ ان بیٹوں میں ایک بڑا بیٹا تھا جس کی عمر صرف 7 سال تھی۔ وہ بڑا خوبصورت تھا اور نام قاسم تھا اور ماں کا نام فروا تھا۔ فروا قاسم کے سر پر ہاتھ پھیرتی اور اپنے شوہر کی طرف دیکھتی گویا ان کے سامنے اپنی بیوگی گھوم رہی تھی۔ ہائے بیوگی، ہائے بے کسی، ہائے بے بسی، لیکن زبان سے کچھ کہہ نہ سکتی تھی۔ جب سب لوگ چلے گئے حتیٰ کہ کوئی نہ بچا تو حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بازو پر بندھے تعویذ کو کھولنے کا حکم فروا کو دیا۔ تعویذ کھولا اور کھول کر حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میرے بیٹے قاسم کو میرے پاس لاؤ۔ اپنے ہاتھوں سے وہ تعویذ بیٹے کے بازو پر باندھ دیا اور فرمایا بیٹا ایک وقت آئے گا جب تو شدید مصیبت میں گرفتار ہو جائے گا، اس وقت یہ تعویذ کھول کر دیکھ لینا۔ اس کے بعد حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر وصیت کی اور کہا حسین صبر سے کام لینا اور میری تمنا ہے کہ جس وقت میرا جنازہ اٹھے تو مجھے نانا کے قدموں میں دفن کر دینا، میں نانا کے قدموں میں دفن ہونا چاہتا ہوں۔ امام عالی مقام 28 صفر کو، ایک روایت کے مطابق 29 صفر کو اور ایک روایت کے مطابق 5 ربیع الاول کو شہید ہو گئے، اس طرح سے کہ آپ کا پورا جسم ہرا ہو چکا تھا اور اندر کی آنتوں کے ٹکڑے کہہ کی صورت میں باہر گرے ہوئے تھے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی تو آپ کی تجہیز و تدفین کے لیے جنازہ اٹھایا گیا، لیکن یہ بھی تاریخ کا بدترین باب ہے کہ جب جنازہ باہر لے کر آئے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے مبارک میں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دفن کرنا چاہتے تھے تو بنو امیہ کے وہ غلیظ جسے دنیا مروان کہتی ہے، بدترین آدمی جس پر میرے آقا نے لعنت کی تھی، اس نے کہا کہ میں ان کو دفن نہیں ہونے دوں گا۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میرے بھائی کی وصیت ہے، میں دفن کروں گا۔ یہاں تک کہ مورخین نے لکھا کہ اس ظالم نے کمان سے تیر نکالا اور امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاشیں پر چلانا شروع کیا۔ ایک بندہ جو شہید ہو چکا ہے، لوگ کہتے ہیں کہ مروان کو یزید کو اتنا برا نہ کہو اس لیے کہ انہوں نے کیا کیا ہے، مرے ہوئے انسان کا
तो दुश्मन भी एहतराम करता है। मरवान कैसा जालिम था, नाना के कदमों में नवासे को ले जा रहे हैं तो तलवार से जनाजा रोक लिया और जनाजे पर तीर चलाना शुरू कर दिया। बाज रवायतें यहाँ तक आती हैं, जनाजा हसन पर तीर चलाए। हजरत ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने कहा कि फातिमा के 2 बेटों के जनाजे मैंने देखे हैं। हसन को तो दोबारा कफन मिला है, हुसैन को तो एक बार भी कफन ना मिला। लोगों ने कहा कि हसन को दोबारा कफन कैसे मिला? कहा कि जब मरवान ने हसन की लाशें पर तीर चलाया तो वो तीर लगा तो वो हसन के कफन से खून की फुहार निकल पड़ी। तो उस वक्त लोगों ने कहा कि एक कफन पर अब दूसरा कफन फिर लपेट दो ताकि हसन को रंगीन कफन में ना लेकर जाएं बल्कि एक कफन और दे दिया जाए। ये भी हजरत हसन रज़ियल्लाहु अन्हु की करामत है कि वसाल के बाद भी तीर लगा तो आपके जिस्म से खून निकला। किसी ने रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा, शहजादा हसन रज़ियल्लाहु अन्हु की ये वसीयत थी कि मुझे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में दफन करें, लेकिन उन्होंने ये भी तो कहा कि अगर मरवान आड़े आ जाए तो मुझे अम्मी जान के कदमों में दफन कर देना। आप इस पर भी अमल कर सकते हैं। फिर इमाम हसन रज़ियल्लाहु अन्हु को हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा के कदमों में